बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल बकरा आयत नंबर 142 दूसरा सिपारा शुरू हो रहा है। सयक़ूलु सुफ़हाउ मिनन्नासि मा वल्लाहुम अन क़िबलतिहिमुल्लती कानू अलैहा। यहाँ पर आप इस बात को पहले अपने जहन में पक्का कर लें कि नबी जो होते हैं वो अपना हर काम अपनी मर्जी से नहीं करते। नबी जो भी काम करते हैं ये हमारा अकीदा है कि वो अल्लाह का हुक्म होता है। कुरान में दूसरे मकाम पर है कि नबी कोई बात भी अपनी ख्वाहिश से, अपने शौक़ पर, अपनी पसंद के तौर पर नहीं बोलते। वो सिर्फ़ और सिर्फ वही काम करते हैं और वही बातें करते हैं, वही हुक्म बोलते हैं जो अल्लाह उनको भेजता है। बात समझ आ गई? अब जो लोग नबियों के मुखालिफ होते हैं तो वो नबियों पर मुख्तलिफ एतराज़ात करते रहते हैं, क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात कभी क्या हुक्म भेजते हैं तो कभी क्या भेजते हैं। वो मालिक है, वो बादशाह है, वो किसी का पाबंद नहीं है। पूरी दुनिया में उसकी बादशाहत है और उसकी कुदरत है और उसकी मर्ज़ी है। उसकी मर्ज़ी जिसको जब जो चाहे जैसे चाहे हुक्म दे दे। तो अल्लाह किसी को पाबंद नहीं कि वो हुक्म क्यों दिया अल्लाह ने। बात समझ आ गई? तो जब अल्लाह किसी का पाबंद नहीं है तो इसी तरह नबी भी अल्लाह का हुक्म मानने का पाबंद होता है, लोगों के हुक्मों का पाबंद नहीं होता। या कोई प्रोपगंडा बनाते भी हैं तो वो उनमें नहीं आया करते। बात समझ आ गई? अब इससे पहले आपने पिछली आयत में मिल्लत इब्राहीमी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का उसूल ज़िंदगी जो अल्लाह का हुक्म था वो पढ़ा और उसी पर क़यामत तक लोग रहेंगे। फिर उसके बाद आपने खाना काबा बैतुल्ला जो मक्का मुकरमा में अल्लाह का घर है उसकी तामीर का ज़िक्र पढ़ा और इसको तामीर भी हज़रत इब्राहीम और उनके बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और ने जो है तामीर किया। अब ये देखें कि प्यारे पैगंबर जब नबी बने 40 साल के बाद जब अल्लाह ने उनको हुक्म दिया कि आप नबी हैं तो उन्होंने वहाँ पे जो नमाज़ें पढ़ी तो वो नमाज़ें इस तरह पढ़ते थे कि आपके सामने बैतुल्ला भी हो जाता था और बैतुल मक़दस, जिस बैतुल मुक़द्दस या मक़दस दोनों तरह पढ़ा जा सकता है, तो वो भी हो जाता था, मस्जिद अक्सा जिसको कहते हैं। तो प्यारे पैगंबर ऐसे मूव करते थे कि दरमियान में बैतुल्ला हो जाता था, फिर उसके आगे बैतुल मक़दस। तो बैतुल मुक़द्दस या बैतुल मक़दस जो है ये बनी इसराइल में जितने भी नबी गुजरे हैं सब का किबला रहा है। किबले का मतलब ये होता है कि इसको अल्लाह का घर समझ के, यहाँ पे अल्लाह की तजल्ली समझ के जो है इस तरफ मुंह अपना करके अल्लाह की इबादत की जाए। इस तरफ मुंह करेंगे तो यूं समझें कि हम अल्लाह के रूबरू हैं, अल्लाह के सामने हैं और अल्लाह की इबादत कर रहे हैं। बात समझ आ रही है? तो बैतुल मक़दस में की तरफ मुंह बनी इसराइल के सारे नबियों की इबादत के वक़्त होता था, उनका किबला बैतुल मक़दस था। प्यारे पैगंबर जब आए तो उस वक़्त बैतुल्ला जो ये तो मक्का में थे तो बैतुल्ला इनके घर के करीब था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल्ला की तरफ ऐसे मुंह करते थे कि फिर बैतुल्ला से आगे बैतुल मक़दस भी हो, तो दोनों किबलों की तरफ आपका मुंह हो जाता मुंह हो जाता था। बात समझ आ गई? इसके बाद अल्लाह ताला ने आर्डर दिया, अल्लाह ताला ने हुक्म भेजा कि यहाँ के लोग आपको तंग कर रहे हैं तो आप मक्का मुकरमा छोड़कर मदीना यसरब, उस वक़्त यसरब था, तो यसरब की तरफ चले जाएं, मदीना मुनव्वरा की तरफ चले जाएं, वहाँ जाके रहें। आप यहाँ मक्का में ना रहें, आप हिजरत कर जाएं, आप वहाँ पे अपना सेटल करें, वहाँ पे सेट हो जाएं।
تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں پہنچے تو کیونکہ مدینہ میں زیادہ تر یہودی تھے، یہ چیزیں بھی آپ پڑھ آئے ہیں، سن آئے ہیں، سمجھ آئے ہیں، تو مدینہ منورہ میں یہودیوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ ان کا جو قبلہ ہے ہم بھی اسی قبلے، کیونکہ اللہ کے نبیوں کا قبلہ بھی تو وہی ہے، تو ہم اسی قبلے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھیں گے تو یہ لوگ کہیں گے ان کا قبلہ اور ہمارا قبلہ بیت المقدس ایک ہی ہے۔ تو پھر وہ اس مصلحت کے بل بوتے پر پیارے پیغمبر آخری نبی خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا نبی مانیں گے، لیکن 16-17 مہینے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کو قبلہ تو بنائے رکھا، اسی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے رہے۔ بعد میں اللہ کے حکم سے خانہ کعبہ کو پیارے پیغمبر نے قبلہ بنا لیا، اور اب قیامت تک یہی خانہ کعبہ یعنی بیت اللہ جو مکہ میں ہے یہ قبلہ رہے گا۔ بات سمجھ آ گئی؟ اب دیکھیں، بات یہ ہے کہ 16-17 مہینے جو آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مدینہ منورہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی، پھر اللہ کے حکم سے بیت اللہ شریف کی طرف منہ کر لیا، تو اس پر لوگوں نے پروپگنڈے شروع کر دیے، کیونکہ وہ تو بہت متعصب اور ضدی قسم کے لوگ بن چکے تھے، ہٹ دھرمی پر اڑے ہوئے تھے، تو انہوں نے جو ہے اس بات کو سامنے رکھ کے جو ہے نئے نئے مسلمانوں کے اندر بھی پروپگنڈے پھیلا دیے۔ آج کل بھی ایسے ہوتا ہے، دین اسلام، مساجد، مدارس، قرآن پڑھنے والے قاری حضرات، علماء، ان کے خلاف لوگ مختلف باتیں بنا بنا کے لوگوں کو دین سے دور کرنے کی کوششیں کرتے ہیں۔ آج تو مسلمانوں کا خود یہی حال ہے، لیکن اس وقت بہرحال یہودی اور نصارہ کی یہ کیفیت تھی، تو نئے نئے مسلمانوں کے دل میں ایسے وسوسے ڈال کے لوگوں کو اسلام سے دور کرنے کی ان کی کوشش تھی، تاکہ وہ دین کے معاملے میں، نبی کے معاملے میں شک میں پڑے، تردد میں پڑے کہ پہلے کیا اللہ کو پتہ نہیں تھا کہ اس کو قبلہ بنا دیا، جو اب حکم دے دیا کہ بیت اللہ کو قبلہ بناؤ، نعوذ باللہ، کیا اللہ کو پہلے پتہ نہیں تھا؟ تو اس قسم کے اعتراضات اور اس قسم کی باتیں کرنے لگے۔ اللہ نے پہلے بیت المقدس کو قبلہ رہنے دیا، اب حکم دے دیا جی بیت اللہ کی طرف، کیا اس بیت المقدس کا قبلہ بننا اس میں کوئی خرابی ہے؟ اس قسم کی باتیں کر کے لوگوں کو دین سے متنفر کرنا۔ لیکن سب سے پہلی بات آج کے سبق میں جو میں نے آپ سے کی ہے وہ کیا ہے کہ نبی جو بھی کام کرتا ہے وہ اللہ کے حکم سے کرتا ہے، اور دوسری بات جو کی ہے وہ کیا ہے کہ اللہ کسی کا پابند نہیں ہے، کوئی بھی حکم دینے میں کسی کا پابند نہیں ہے، اس کی مرضی اپنی پوری مخلوق کو جب جیسے جو حکم دے، اس پر کسی کو بات کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ جو اللہ کے معاملے میں، اللہ کے حکم میں بات کرے گا وہ کیا ہوگا؟ بے وقوف، وہ اچھا انسان، اچھی عقل والا بالکل بھی نہیں ہو سکتا۔ جو اللہ پر ایسی باتیں کرے گا کہ اللہ نے پہلے بیت المقدس کو قبلہ بنائے رکھا اور اب بیت اللہ کی طرف حکم دے دیا، بھئی اس میں کیا خرابی تھی، بیت المقدس قبلہ ہی رہتا، تو اس قسم کی باتیں کون کر سکتا ہے؟ جو بے وقوف ہو۔ جو عقل مند ہوتا ہے وہ کہتا ہے بس اللہ نے جو حکم دیا، اللہ جو چاہے وہی چلے گا، وہی ہوگا، اللہ بادشاہ ہے، بادشاہ سے کوئی پوچھتا ہے؟ تو دیکھیں سَيَقُولُ السُّفَهَاءُ مِنَ النَّاسِ، سین زبر سامنے، ان قریب، بہت جلد، اب، یقول قول کا معنی کہنا، کہیں گے، السُّفَهَاءُ، اس میں دیکھیں سین فے اور ہے، سین فے اور ہے، تو یہ لفظ ہم نے پہلے بھی پڑھا ہے، صافیہ نفسہ، صافیہ بے وقوف بنایا اپنے آپ کو، تو یہ صفحہ جس میں سین فے ہے ہوگا اس میں بے وقوفی، پاگل پن کا معنی ہوگا۔
तो कहेंगे अस्सुफहाओ, सफ़ी की जमा है बेवकूफ़, बेवकूफ़ लोग। मिनन्नासी, मिन माने से, अन्नास माने लोगों, लोगों में से जो बेवकूफ़ लोग हैं वो कहेंगे, क्या कहेंगे? मा वल्लाहुम, मीम अलिफ मा माने सवालिया है, किस चीज़ ने, क्या चीज़, किस चीज़, वल्ला, वल्ला वाव लाम और ये आती है यहाँ पे खड़ी जबर बन गई है, इसका माना फेरना, रुख को चेंज करना, रुख मोड़ना। माँ किस चीज ने, वल्ला मुंह मोड़ा, हम उनका, उन मुसलमानों का, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों का, अन किबलतिहिम, अन माने से, किबला माने किबला, हिम माने उनका, उनके यानी अपने, उनके किबले से उनको किस चीज ने फेर दिया, उनके किबले से उनको किस चीज ने मोड़ दिया। बात समझ आ रही है? तो किबले से मुराद यहाँ पे कौन सा है? बैतुल मकदस वाला, कि बैतुल मकदस जिसकी तरफ 16-17 महीने से मुंह करके नमाज पढ़ रहे थे, तो उस किबले से इनको किस चीज ने फेर दिया? अल्लती कानू अलैहा, अल्लती वो किबला जो के कानू थे वो अलैहा उस पर, जिस पर वो थे, उस किबले से उनको किस चीज ने मोड़ दिया, किस चीज ने हटा दिया। और ये सारी बातें क्यों कर रहे थे? हसद, अदावत, जिद और जिद की बुनियाद पर। और मकसद उनका क्या था? ताकि नए नए मुसलमानों में शक पैदा हो, तरद्दुद हो, परेशान हो कि ये क्या हो रहा है, कभी उधर मुंह करके नमाज पढ़ी, कभी इधर मुंह करके नमाज पढ़ी, ये नबी का हुक्म है, ये क्या नबी सच्चा हो सकता है? अगर सच्चे नबी होते तो शुरू से एक ही किबला रखा जाता, ये दूसरा डबल किबला कैसे बन रहा है? तो ऐसे प्रोपगंडे, ऐसे वसवसे डाल के लोगों को परेशान करना और दीन में शक डालना। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसका जवाब दिया, कुल लिल्लाहिल मशरिक़ु वल मग़रिब, कुल तू कह, ए मोहम्मद तू कह दे, ए मोहम्मद तू बोल, लिल्लाहिल मशरिक़ु, लाम ज़ेरली माने के लिए, अल्लाह ही माने अल्लाह, अल्लाह के लिए है, अल मशरिक़ु मशरिक, मशरिक वाली साइड जो है सारी की सारी किसकी है? अल्लाह की। वाव ज़बर वा माने और, अल मगरिब, टोटल मगरिब भी किसका है? अल्लाह का। ये बात तो नहीं है ना कि मशरिक अल्लाह का है और मगरिब किसी दूसरे का है, ऐसी बात है? बिल्कुल भी नहीं है। तो ए नबी तू कह दे कि लिल्लाहिल मशरिक़ु वल मगरिब, अल्लाह के लिए है मशरिक भी और अल्लाह के लिए है मगरिब भी, मगरिब भी मशरिक भी सारी अल्लाह की जिहतें हैं। जिस तरफ मुंह करने का हुक्म देगा अल्लाह, तो उसी को मानना पड़ेगा, इसमें किसी को कोई एतराज करने का हक नहीं पहुंचता। जो कोई अल्लाह के हुक्म की तामील करेगा, उसको पूरा करेगा, वही खुशनुदी हासिल करेगा, वही कामयाब होगा। जो अल्लाह के हुक्म पर एतराज करेगा, शक शुबा में पड़ेगा, उसको पूरा नहीं करेगा, तो वो मलऊन होगा, मरदूद होगा। बात समझ आ गई? यहदी मन यशाउ इला सिरातिम मुस्तकीम, यहदी या मने वो है, दाल ये हिदायत से है, वो हिदायत करता है, वो रहनुमाई करता है, वो हिदायत करता है, यहदी वो रहनुमाई करता है, मन जिसकी, यशाउ या मने वो, शीन अलिफ और हमजा ये मशीयत वाला है, चाहने के माना में है, यशाउ वो चाहता है, तो वो चाहता है जिसकी, जिसको चाहता है रहनुमाई करता है, इला माने तरफ, सिरात माने रास्ता, अलमुस्तकीम माने सीधा, तो वो सीधे रास्ते की रहनुमाई करता है जिसको चाहता है। ए मोहम्मद इनको कह दो ना, हमने यहूदियों के हसद से
یہ قبلہ چینج کیا ہے نہ کسی نفسانی تعصب کی وجہ سے اور نہ ہی اپنے رائے اور اپنے شوق کی اتباع کرتے ہوئے قبلے کو بدلا ہے، بلکہ ہم نے تو صرف اور صرف اللہ کی فرما برداری کی ہے۔ ہمارا اصل دین بھی یہی ہے، جو اللہ ہمیں کہیں ہم اس کو پورا کریں۔ ہم نے ایسا کیا، پہلے بیت المقدس کو منہ کرنے کا حکم تھا اللہ کا، تو ہم نے اس کو تسلیم کیا، اسی طرف منہ کیا۔ اب اللہ نے حکم کعبہ کی طرف دے دیا، بیت اللہ کی طرف منہ کرنے کا حکم دے دیا، تو اس کو دل و جان سے ہم نے قبول کیا۔ ہم سے اس کی وجہ پوچھنا اور ہم پر اعتراض کرنا یہ تمہاری حماقت ہے۔ ہم تو اللہ کے غلام ہیں، اللہ کے بندے ہیں، ہم تو تابعدار ہیں۔ غلام تابعدار پر یہ اعتراض کرنا کہ تو پہلے وہ کام کرتا تھا اب یہ کام کیوں کرنے لگا ہے، یہ عقل مندی ہے؟ غلام کو تو جو کام دیا جائے وہ وہی کرتا ہے۔ ایک کام کر رہا ہے، اس کو اس کا جو ہے مالک بادشاہ کہتا ہے بھئی یہ چھوڑ کے اب فلاں کام کرو، تو وہ چھوڑ کے دوسرا کرنے لگ جاتا ہے۔ تو اس کو کوئی آ کے کہے تو پہلے تو وہ کام کر رہا تھا اب یہ کر رہا ہے، کیوں؟ تو وہ کیا کہے گا؟ میرے مالک نے مجھے یہ حکم دیا اب، تو اس لیے میں یہ کر رہا ہوں، تمہیں کیا، تم جاؤ اپنا کام کرو۔ تو ہمارا مالک، سب سے بڑا مالک، بادشاہوں کا بادشاہ اللہ ہے۔ اس نے ہمیں کہا بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھو، تو ہم ادھر پڑھتے رہے۔ اب اس نے کہا کہ اس طرف منہ کر کے پڑھو، تو ہم نے اس طرف منہ کرنا شروع کر دیا۔ ہم پہ اعتراض کیوں کرتے ہو؟ تمہیں اعتراض کرنے کا کوئی حق نہیں۔ تم اللہ کے بندے نہیں بنتے، بے وقوف بنتے ہو، بے وقوفی میں زندگی گزارتے ہو، اللہ کی نافرمانی میں گزارتے ہو، تو تمہارا کام ہے، جاؤ۔ ہم تو اللہ کے فرما بردار ہیں، مسلمان ہیں۔ تو جس وقت جو اللہ چاہے گا ہم ویسا ہی کریں گے، اور اللہ جس کو جس وقت چاہتا ہے وہ سیدھا راستہ دے دیتا ہے۔ بات سمجھ آ گئی؟ اور پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے پیارے پیغمبر کو سب نبیوں کا سردار بنایا، سب سے اعلیٰ بنایا۔ تو اللہ نے کہا کہ قبلوں میں بھی سب سے اعلیٰ قبلہ جو ہے وہ بیت اللہ ہے، بیت المقدس نہیں۔ بیت اللہ کا پہلا نمبر ہے، بیت المقدس کا دوسرا۔ تو افضل قبلہ جو بیت اللہ ہے، اب افضل نبی کو اسی کی طرف منہ کرنے کی ہدایت ہے، اور قیامت تک اب یہی قبلہ رہے گا۔ تو یہ پہلی آیت آپ نے سمجھ لی دوسرے سپارے کی۔ کل انشاءاللہ اس سے آگے ہم پڑھیں گے۔ السلام علیکم۔